बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम में आपको कहते हैं खुश आमदीद। नाज़रीन, आज का दिन इंतहाई अहमियत का हामिल रहा। आज जनाब सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी ने पार्लियामेंट के जॉइंट सेशन से खिताब किया और इस मुश्तरका इजलास में हमने देखा कि अफवाज पाकिस्तान के आला अफसरान मौजूद थे, वज़राए आला मौजूद थे, गवर्नर्स मौजूद थे, गैर मुल्की मंदूबीन और सफ़ीर भी मौजूद थे। और सदर साहब ने जब इजलास में खिताब किया तो उन्होंने कहा ये उनके लिए बड़े एजाज़ की बात है और हमें मिलकर इसके जो पार्लियामान का जो तक़द्दुस है उसको बहाल भी करना है, मिलकर जो जमहूरी निज़ाम है उसकी मजबूती के लिए, मईशत के इस्तेकाम के लिए सबको मिलकर अपना किरदार अदा करना होगा। हुकूमत की जो 1 साल की कारकर्दगी थी उस पर भी उन्होंने इंतहाई अहम बयान दिया और उन्होंने कहा कि बड़ी अच्छी हुकूमत की मौशी लिहाज से जो है वो काफ़ी अचीवमेंट्स रही हैं। साथ साथ उन्होंने जो इंडिकेटर्स हैं मईशत को लेकर उसके बड़े ऑप्टिमिस्टिक और पॉजिटिव होने का भी इंदिया दिया। अफवाज पाकिस्तान, सिक्योरिटी फोर्सेस और इंटेलिजेंस एजेंसीज के किरदार को बड़ा सराहा। उन्होंने कहा कि उसकी वजह से दहशतगर्दी पर जो है वो बहुत हद तक जो है कंट्रोल किया जा रहा है और मज़ीद इकदाम की भी ज़रूरत है। और आर्मी चीफ साहब के जो किरदार हैं उनके ताउन को भी बड़ा सराहा और उनकी जो मिलिट्री डिप्लोमेसी उसकी भी तारीफ़ की। पाकिस्तान को दरपेश अंदरूने और जो बैरूने चैलेंजेस हैं वो उसके बारे में हवाले से भी बात की है और साथ साथ उन्होंने जो कश्मीर फ़लस्तीन के हवाले से बात की, इलाकाई सालमियत, अमन और ख़ास तौर पे जियो पॉलिटिक्स और जो डायनामिक्स बन रहे हैं दुनिया के उस पर भी उन्होंने काफ़ी फोकस किया और पॉलिसी बयान दिया और यूँ एक नए साल के रहनुमा उसूल का आगाज़ हुआ है। नाज़रीन, हिज़्ब इख्तिलाफ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उसने हस्ब मामूल शोर शराबा एहतजाज किया और वो 1 साल की जो उनकी एक पॉलिसी रही है जो हमने देखा एक्सरसाइज PTI की वही हमें नज़र आई है। और साथ साथ आज उनके जो अहम रहनुमा है बैरिस्टर गौहर, उन्होंने भी बड़ी अहम बात की। उन्होंने कहा कि हम ये एहतजाज करते रहेंगे और ना वो आईनी सदर को मानते हैं और ना वो शायद पार्लियामान का तकद्दुस उस तरह उन्होंने बहाल रखा। इस पर तो बात होगी, लेकिन एक अहम डेवलपमेंट हमें नज़र आई। आज बिलावल भुट्टो साहब शहबाज शरीफ साहब की दावत पर इफ्तार डिनर में मौजूद थे, नहायत अहमियत के हामिल रही है, जहाँ बिलावल भुट्टो साहब ने शहबाज शरीफ की जो क़यादत है उस पर एतमाद का इजहार किया। लेकिन साथ साथ जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो दरमियान एक तहफ़्फ़ुज़ात की हमें फ़ज़ा नज़र आ रही थी उस पर क्या बातचीत हुई है हम जानेंगे। अपने पैनलिस्ट का तारुफ करा दूं, मेरे साथ मौजूद है स्टूडियो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ है मलिक अनवर ताज साहब, मेरे साथ मौजूद है अख्वंज़ादा चटान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से और कुछ ही दिन में खेलदास साहब हमें नून लीग से ज्वाइन करेंगे। तीनों मेहमानों को शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। चटान साहब, सबसे पहले आपसे सवाल ले लेती हूँ सर कि आज जो ज्वाइंट सेशन का खिताब रहा है नहायत अहमियत का हामिल रहा, मैंने उसको डिटेल में बता दिया है, सर आप इसको किस तरह एलैबोरेट करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं पूरे पाकिस्तान के अवाम को नया पार्लिमानी साल शुरू होने पे मुबारकबाद देता हूँ और अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि बीबी शहीद ने जो अपनी जान की कुर्बानी दी, अपने वर्करों की जानों की कुर्बानी दी कि इस मुल्क में जमहूरियत और जमहूरियत का तसलसल जारी हो। तो 2008 से वो जमहूरियत का जो तसलसल है वो जारी है और एक नया साल जमहूरियत का शुरू हुआ। तो ये हमारी पार्लिमानी रिवायात भी हैं कि जब भी पार्लिमानी साल शुरू हो जाता है तो इसमें सदर खिताब करते हैं और हुकूमत के 1 साल की जो कारकर्दगी है इसको भी मद्देनजर रखते हैं और आइंदा के लिए भी विजन देते हैं, क्योंकि सदर जो है वो मुंतखब होता है चारों सूबों से, सेनेट से, कौमी असम्बली से। तो वो विजन देते हैं कि आने वाले साल में हुकूमत को क्या करना चाहिए और ये जरदारी साहब का 8वां खिताब था बहैसियत सदर, जो इन्होंने मजमूई तौर पे 8वां खिताब किया पार्लियामान से। और ये पार्लियामेंट जो है ये जरदारी साहब का मकरूज भी है। जरदारी साहब वो वाहिद सदर था जो डिक्टेटरों ने पार्लियामेंट से जो इख्तियारात छीन लिए थे, जो प्रेसिडेंसी में थी, जिसमें एक ऐसा इख्तियार भी था जो 58(b) का इख्तियार था, जो प्रेसिडेंट किसी भी टाइम मुंतखब असम्बली को घर भेज सकता था। और ये कई बार एक्सरसाइज हुआ है। 2 बार शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत को घर भेजा गया था, 2 बार नवाज शरीफ साहब की हुकूमत को घर भेजा गया था। तो वो इख्तियारात भी उन्होंने सरेंडर की पार्लियामेंट को और आज इन्होंने पार्लियामेंट को खिताब किया। ठीक। हुकूमत की जो मईशत की जो पॉलिसी हैं
उनको सराहा, क्योंकि एक टाइम ऐसा था कि हर रात हम टॉक शो इस बात पे कर रहे थे कि खुदा न ख्वास्ता पाकिस्तान कल बैंक करप्ट होने वाला है और कल श्रीलंका बनने वाला है और आज श्रीलंका बनने वाला है। अब हमारी मईशत के हालात जो हैं वो सारी दुनिया ने तस्लीम कर दिया कि हमारी मईशत के हालात बेहतर हो गए हैं। यहाँ पे शरई सूद जो है वो 25% से 12% पे आ गया और उम्मीद है कि इंशाल्लाह ताला इसी साल में वो सिंगल डिजिट पे आएगा। हमारा जो स्टॉक एक्सचेंज है उन्होंने नफसियाती तौर पे 1,25,000 के हक को ठीक। कबूल कर दिया है। अब मार्केट में इस्तेहकाम आ गया है, डॉलर में इस्तेहकाम आ गया है और आइंदा के लिए भी सदर साहब ने हुकूमत को अपना विजन दिया और इसमें उन्होंने सबसे ज्यादा जो जोर दिया वो अमन अमान पे जोर दिया। ठीक है। और हम उम्मीद करते हैं कि आने वाला जो पार्लिमानी साल है इसमें वज़ीर आज़म साहब सबसे पहले आन पार्टी कॉन्फ्रेंस बुलाएंगे ठीक। और अमन अमान पे एक मुश्तरका पॉलिसी बनाएंगे कि इस मुल्क के अमन अमान के हालात बेहतर हो जाए। ठीक है खेलदार साहब, पहली बार हमें नज़र आ रहा है कि ये जो दो नज़रियाती जमात हैं वो हमें एक ख़ास मकसद के तहत जो है वो एक होती हुई नज़र आई। PDM-1 इसकी एक मिसाल थी, अब आप लोगों की हुकूमत। सर, आज जो पार्लिमानी साल का आगाज़ हुआ है उसके सिग्निफिकेंस तरह बोलेंगे, आप बताएंगे? बड़ी मेहरबानी, आपने अपने प्रोग्राम में मदद किया। देखें, पहली बात ये देखने की है कि हम अलग अलग जमातें, हमारी अलग अलग सोच है, हमारी अलग अलग पार्टी इलेक्शन मंशूर है, हमारी पॉलिसीज़ जो माजी की हुकूमतों की अपनी अपनी है, तो सब अपनी जगह पे हैं। मगर 16 महीने की PDM हुकूमत या अगर आज हमारी हुकूमत पीपल्स पार्टी के वोटों के साथ खड़ी है, उसकी वजह क्या है? उसकी बुनियादी वजह पाकिस्तान है, पाकिस्तान की मईशत है। जिस तरह मेरे भाई ने, पीपल्स पार्टी के साथी ने बताया कि किस तरह मुल्क दिवालिया होने जा रहा था और पाकिस्तान को ये चाहते थे कि डिफ़ॉल्ट हो जाए। तो ये अगर इस नेज पे पाकिस्तान नहीं पहुंचता, हो सकता है हमारा इताद नहीं होता। तो यही वजह है कि हमारी सियासत बाद में, पहले हमारी प्रायरिटी पाकिस्तान है। और जो सदर ममलकत का खिताब है, वो सदर ममलकत एक ज़ीरक सियासतदान है, उसका एक अपना तजर्बा है और वो हुकूमत की जो पॉलिसीज़ हैं उनको या उनकी रहनुमाई के लिए उन्होंने अपना एक रोड मैप भी आज पेश किया है। तो ये जमहूरियत का हुस्न है कि एक इत्तेहाद भी है और सदर ममलकत हमारे वोटों के साथ खड़े हैं। दूसरी तरफ आप ये भी देखें कि पीपल्स पार्टी को कुछ चीज़ों पे इख्तलाफ ज़रूर है, या उनका नुक्ते नज़र अलग है, या उनकी राय है, या वो उनको तहफ़्फ़ुज़ात हैं, तो वो अपनी जगह मौजूद हैं। मगर पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब आज भी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के इफ्तार पार्टी में मौजूद थे और वहाँ पे मुलाकात हुई थी। जिन तहफ़्फ़ुज़ात या जिन इश्यूज़ पे एड्रेस करने की ज़रूरत है वो बाकी रहते हैं, तो वो उसने डे टू डे वज़ीर आज़म हमेशा कोशिश करते हैं। मैं समझता हूँ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के लिए कहते थे लोग कि वो अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर है, उन्होंने गुड गवर्नेंस की है, उन्होंने पंजाब को बनाया है। मगर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने जिस तरह 16 महीने की इत्तेहादी हुकूमत को चलाना, इतनी जमातों को साथ लेकर चलना, और आज भी हमारी हुकूमत इन इत्तेहादियों की सपोर्ट की वजह से खड़ी है, तो मैं समझता हूँ एक सियासतदान, एक अच्छे सियासतदान और मुल्क के नेक नीयत सियासतदान के तौर पर उभरे हैं। उसकी सोच एक ही है कि आज भी हम ये नहीं कहते कि पाकिस्तान में सब कुछ दूध की नहरें बह रही है, आम आदमी के इश्यूज नहीं है। आज भी गरीब के जो है वो 2 वक्त की रोटी के लिए परेशान है। इतनी महंगाई खत्म हुई है, फिर भी लोगों को रोजगार की जरूरत है। तो हम उनको एड्रेस तभी कर सकते हैं जिसमें इफ़ाम और तफ़हीम होगा, जिसमें तामीर तरक्की की सियासत होगी, और जो अपोजिशन का सही रोल होगा। इसी का जरा मैं जवाब ले लूं अनवर साहब से। अनवर साहब, आज आप लोग जॉइंट सेशन में मौजूद थे, मगर 1 साल से जो हम देख रहे हैं कि एग्जाम्पल सेट की हुई आप लोगों ने एहतजाज, और एक वही बात थी कि बानी PTI को रिहा करना। सर, इस वक्त तो मेहमानों की गैलरियों में जो है वो काफ़ी सारे गैर मुल्की सफ़ीर मौजूद थे, मंदूबीन मौजूद थे। साथ साथ आपके बैरिस्टर गौहर साहब ने भी बात कर ली कि भाई हम आइनी सदर को तो मानते ही नहीं है। आप लोग एक तरफ पार्लियामेंट की सुपरमेसी की बात करते हो और एक तरफ एक आइनी ओहदे को नहीं मानते। सर, ये कोई दोगलापन नहीं कहेंगे इसे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये दोगलापन नहीं है, बिल्कुल ये हकीकत है कि इस वक्त ये सदर जो है आइनी सदर नहीं है,
اور یہ جو بھی حکومت بھی ہے یہ بھی آئینی حکومت نہیں ہے. یہ ٹوٹل 17 سیٹیں پہ یہ وزیر اعظم بیٹھا ہوا ہے. ٹوٹل اس نے 17 سیٹیں جیتی ہے اور اس کے علاوہ 23 سیٹیں پیپل پارٹی نے جیتے ہیں. باقی جتنی سیٹیں ہیں وہ پی ٹی آئی نے جیتی ہے. 180 سیٹیں پی ٹی آئی نے جیتی تھی, اس کو جتوایا گیا. اب بھی ہم یہ کہتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ اگر ان لوگوں کے پاس نہ ہوتی تو آج اگر اسٹیبلشمنٹ ہاتھ اس سے کھینچ لے تو ایک ہفتے کے اندر اندر یہ حکومت بھی ختم ہوگی, یہ حکومت کچھ بھی نہیں رہے گا. اور ہم احتجاج اس لیے بھی کر رہے ہیں کہ میرا لیڈر جیل میں ہے بے گناہ, میرے ورکر جیل میں ہے ہزاروں کی تعداد بے گناہ, میرے ورکرز پہ گولیاں چلائی گئی, میرے لوگوں چادر اور چار دیواری کی تقدس کو پامال کیا جاتا ہے. مجھ پہ ایف آئی آر, دہشت گردی کی ایف آئی آر ہر ایم این ایس ہر پارلیمنٹیرین پہ ہوتی ہے. ہر پارلیمنٹیرین اور ہر ایم این ایس کے کاروبار کو بند کیا جاتا ہے. اتنا ظلم اور زیادتی پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوئی جتنے پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہی. پی ٹی آئی کوئی ملک دشمن نہیں ہے, پی ٹی آئی محب وطن لوگ ہے. پاکستان کی اکثریت عمران خان کے ساتھ ہے اور اس اکثریت کے رائے کو جو اہمیت دی گئی اور اس کے ساتھ جو کھلواڑ کیا گیا یہ تو پاکستان کی ہسٹری میں اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا تھا. اس لیے ہم یہ احتجاج بھی جاری رکھیں گے, اس لیے ہم اس صدر کو بھی آئینی صدر نہیں مانتے, اس لیے ہم اس اسمبلی کو بھی آئینی اسمبلی نہیں مانتے. ٹھیک ہے چٹان صاحب, کیا جواب دیں گے؟ کیونکہ صدر صاحب نے تو پارلیمنٹ کی افادیت پر بات کی, جمہوری نظام, آئینی نظام کی مضبوطی کے حوالے سے بات کی, مگر اب سوال یہاں یہ کہ پی ٹی آئی تو جو الزامات لگا رہی وہ تو آپ نے خود سن لیا, کیا جواب دیں گی سر؟ دیکھیے جی, یہ تو منہ سے کہنے والی باتیں ہے, باقی تو یہ سسٹم کو مانتے ہیں. جب صدر کا الیکشن ہو رہا تھا ان لوگوں نے اپنے کینڈیڈیٹ کھڑا کیا تھا, مقابلہ کیا تھا صدر زرداری کا. اگر یہ لوگ نہیں مانتے ہیں اس سسٹم کو تو ان لوگوں نے حلف کیوں اٹھایا؟ یہ لوگ تنخواہ کیوں لے رہے ہیں؟ یہ لوگ اسٹینڈنگ کمیٹیوں میں کیوں ہیں؟ یہ لوگ جو ہے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی ان لوگوں نے کیوں لیا؟ اور میں اپنے بھائی سے ایک سوال پوچھتا ہوں, وہ یہ ہے کہ اگر پنجاب میں پام 45 سے پام 47 بن سکتا ہے تو مجھے میرا بھائی بتائے کہ پختونخوا میں یہ پام 45 سے پام 47 کیوں نہیں بنا؟ اور مجھے پہلے انور تاج صاحب خود بتائے, اپنا بتائے کہ اگر دوسرے لوگوں کے پام 45 سے پام 47 بن سکتا تھا تو ان کا اپنا جو حلقہ تھا اس سے کیوں نہیں بنا؟ شوکت یوسفزئی نے کہا تھا کہ ہمارے کچھ لوگوں نے ایپیڈیوٹ دیے تھے. کیا انہوں نے ایپیڈیوٹ دیا تھا؟ آج یہ اقرار کریے کیسی جیتا؟ اگر 47 اور 45 کا مسئلہ تھا, آپ اپنے بارے پہ بات کریں انور تاج بھائی, تو آپ قوم کو بتائیں کہ آپ کیسی جیت گئی. آپ لوگوں کے کوئی اچھی کارکردگی تھی 11 سال کے پختونخوا کی؟ کوئی موجود میگا پروجیکٹ بتائے کہ آپ لوگوں نے بنایا ہے؟ ماسوائے 2 میگا پروجیکٹ کے, جو ایک سیاحت پلاٹ سکیم ہے جس میں سب سے پہلا پلاٹ تو یہ ہے کہ اس میں غریب اور سرمایہ دار کو ایک جیسے پیسے ملتے ہیں. یعنی پختونخوا کا اگر کوئی وڈیرا ہے تو اس کے کارڈ میں بھی پیسے ہیں, اس کا کوئی مزدور ہے تو اس کے کارڈ میں بھی پیسے ہیں. دوسرا اس میں پراڈ یہ ہے کہ دیہاتی لوگ جاتے ہیں, جو پیسہ پختونخوا کے ہاسپٹل پہ لگنا تھا وہ پیسہ پرائیویٹ ہاسپٹل کو دیا, اور وہاں پہ جو دیہاتی لوگ جاتے ہیں وہاں سے علاج کرتے ہیں تو 10,000 کا اس کا علاج ہو جاتا ہے تو 5 لاکھ ان کے کارڈ سے کٹتے ہیں. دوسرا منصوبہ ہے بی آر ٹی کا, جو نالائقی کا, نااہلی کا اور کرپشن کا بولتا ثبوت ہے. تو یہ تو ان لوگوں کی کارکردگی تھی. خود یہ الزامات لگاتے ہیں کہ کتنا کرپشن پرویز خٹک کے دور میں ہوا تھا, ہم نہیں کہہ رہے, پی ٹی آئی والے خود کہہ رہے ہیں. پھر محمود خان کے دور میں کتنا کرپشن ہوا ہے یہ پی ٹی آئی والے خود کہہ رہے ہیں, اور اب گنڈاپور کے دور میں کتنا کرپشن ہو رہا ہے یہ پارلیمان صوبائی اسمبلی کے اندر ان کے ممبران خود کہہ رہے ہیں. تو یہ تو ان کے کارکردگی تھی. تو مجھے میرا بھائی بتائے کہ یہ کس طریقے سے جیتا ہے اگر یہ اس سسٹم کو یہ لوگ مانتے نہیں ہیں. ہاں, میں تو بذات خود پی ٹی آئی کا مشکور ہوں کہ آج ان لوگوں نے احتجاج کیا, لیکن بائیکاٹ نہیں کیا. یہ ہاؤس میں موجود تھے. ٹھیک ہے کہ آپ نے ان کا جو لیڈر ہے وہ جو کرپشن میں اور جو ان چیزوں میں جیل میں ہے, سزا ان کو ہوئی ہے, ان کے رہائی کے لیے یہ لوگ احتجاج کر رہے تھے, ان لوگوں کا حق ہے. جمہوریت میں یہ کوئی اس طرح کی بات نہیں ہے, لیکن ہم اس چیز پہ ان کا مشکور ہے کہ ان لوگوں نے صدر کے خطاب سے بائیکاٹ نہیں کیا, وہ ہاؤس کے اندر موجود تھے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سسٹم کو مانتے ہیں. اگر یہ صدر کو نہیں مانتے تھے تو پھر ان کے سامنے یہ لوگ احتجاج کیوں کر رہے تھے؟
ये तो बाइकाट करके चले जाते कि भाई हम तो इस सदर को मानते ही नहीं है, तो हम हाउस में क्यों बैठ जाए। तो ठीक है। इन लोगों का सदर के सामने एहतजाज ठीक है। करना, इन लोगों खेलदार साहब, के पार्लियामेंट में मौजूदगी इस बात का सबूत है कि ये लोग मानते हैं सिस्टम को। ठीक है खेलदार साहब, जैसे मैंने पहले बात की थी कि दो नजरियाती जमात अगर एक मकसद के लिए, और वो मकसद पाकिस्तान है, पाकिस्तान के मुफादात हैं, उसके लिए एक हो सकते हैं। आप लोग माजी में हिज़्ब इख्तलाफ भी रहे, एक दूसरे के हरीफ भी रहे, आज आप लोग मिलकर जो है हुकूमत चला रहे हैं। आज पीटीआई ने जॉइंट सेशन में अटेंड किया उसको, जिस तरह के चटान साहब उसको बता चुके हैं। अब फर्दर क्या है, मतलब अगर वो ये चाहते हैं, कुछ कंडीशंस उनकी ऐसी हैं जिस पे आप लोग के मुज़ाकरात हुए, फिर डेडलॉक हो गए, अब कोई आप लोग मुल्की मुफाद के लिए पीटीआई को कोई प्रपोजल देना चाह रहे हैं ताकि भाई आएँ, अभी ये जो एक पार्लिमानी साल का आगाज़ हुआ है उसमें जो चैलेंजेस है और पार्लिमान के जो इफादियत है जो आवाम तक अल्टीमेटली पहुँचनी है वो मिलकर ही पहुँच सकती है। देखें, जब हम अपोजिशन में थे, ये हुकूमत में थे, तब भी हमारे वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने कहा था आएँ चार्टर और इकानमी करें। उसको पाकिस्तान के अवाम के मसाइल या जो भूख है या जो बेरोज़गारी है उसके इदराक था, या मईशत के जो हालात हैं, मगर उन्होंने उसको जेल में डाल दिया। अब जब हमारी हुकूमत आई है, हमने इलेक्शन जब हुआ है, जो नतायज आए, हमने इनको कहा बना लें हुकूमत। पीपल्स पार्टी इनके पास चल के गई कि आप हम मिल के हुकूमत बनाते हैं, तो ये भी उन्होंने नहीं किया। मेरे भाई कह रहे हैं कि ये गैर आइनी सदर है, गैर आइनी पार्लियामेंट है, ये गैर आइनी वज़ीर आज़म है, ये इस पार्लियामेंट को हम तस्लीम नहीं करते। मेरा भाई मेरे साथ आज भी मौजूद था, मैं भी इस पार्लियामेंट से तनख्वाह ले रहा हूँ, ये भी ले रहे हैं, आज का TADA भी हम सब लेंगे। तो आप उस पार्लियामेंट का हिस्सा है। आपने 26वीं आइनी तरमीम में इख्तलाफ किया, फिर आपने मौलाना फजल रहमान के थ्रू खामोश होकर बैठ गए, और मगर आपने जो आपकी ख्वाहिशात थी, जो आप चाहते थे उस तरामीम को किस तरह लाया जाए, वो हमने मौलाना फजल रहमान से इत्तफाक करके ये लाई, जिसमें आप खामोश तो रहे मगर आप पूरे उस तरमीम का हिस्सा रहे, और आज भी जुडिशल कमीशन का भी हिस्सा है, हर फोरम का हिस्सा है। आपने, आपके बानी ने कहा कि जो है बातचीत की जाए, कमेटी उसने अपने तौर पे बना दी। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक ने उस कमेटी का एहतराम करते हुए, इनकी सोच को देखते हुए वज़ीर आज़म को गुजारिश की, वज़ीर आज़म ने कमेटी बना दी, इन्होंने डायलॉग किए, जिसका ये फार्म 40 फार्म 70 का जिस तरह 35 पंचर का ड्रामा था इन्होंने रचाया, उस सारी गुफ्तगू डायलॉग में जो पार्लियामेंट के अंदर हुए हैं, जो इन्होंने लिखत में हमें दिया चार्टर, जो उसमें ना कोई फार्म 47 का जिक्र था, ना कोई धांधली का जिक्र था, उसमें इनका मकसद एक ही है, किसी तरीके से ये जो एहतजाज आज भी हो रहा है, ना अवामी इश्यूज़ पे इन्होंने एहतजाज किया है, ना पाकिस्तान में अगर कोई मसला है उसके लिए इन्होंने कोई बात की है, ना जमहूरियत के लिए बात की है। इनका अगर एक पोस्टर भी किसी अवामी इश्यूज़ पे निकला हुआ वो मुझे बताए, रिहाई NRO ये वो चाहते हैं। भाई वो ना किसी को पहले कभी मिला है, ना आपको मिलेगा। इन्हीं अदालतों से हमारे खिलाफ फैसले आए थे, इन्हीं अदालतों में हम सुरखरू होकर आए। आप पे जो चार्जेस हैं करप्शन के हैं, 9 मई के, जो भी है, आपको कानून, आइन और इस अदालतों पे एतमाद करना होगा। आपने आस लगाई कि अमेरिका इलेक्शन होगा, ट्रंप आएगा, हमें बाहर निकालेगा, तो ये सब सारे कार्ड जो है वो आपके जो है ज़ाया हो चुके हैं। ना कार्ड कोई चल रहा है, ना आपकी बात कोई सुन रहा है। तो बात यही है कि यही पार्लियामेंट का फ्लोर है। सियासत डायलॉग से चलती है। सियासत में एक दूसरे के लिए दिल और दिमाग के दरवाजे खोल के सियासत में आगे बढ़ा जा सकता है। हाँ। अगर आप सियासत तामीरी और तरक्की करेंगे, रास्ता निकलेगा। अगर आप हुजूम की, फसाद की, इंतशार की सियासत करेंगे तो बंद गली में जाएंगे, कोई आपसे बात नहीं करेगा। मैं समझना जो ये जिस तरह ये मेरे भाई जो हैं अगर समझते हैं कि ये गैर आईनी है, तो पहले भी आप रिजाइन दे के चले गए थे, अभी भी आप जा सकते हैं। हाँ ठीक है अनवर साहब, यही बात मैंने पहले भी की थी, यही अब कह रही हूँ कि भाई अगर आप लोगों के पास कोई प्लान है, वो प्लान तो आप लोग लेकर तो आए ना। अब पार्लियामेंट में भी आप लोग यही बात करते हैं, बानिए PTI की रिहाई। पार्लियामेंट से बाहर आप लोग सड़कों पर एहतजाज करते हैं, बानिए PTI की रिहाई। सर आप लोग ग्रैंड अपोजिशन अलायंस बनाने जा रहे थे, उसमें आप लोगों ने नए इंतखाबात के हवाले से बात की, और दूसरी बात आपने की बानिए PTI की रिहाई। तो क्या इस पाकिस्तान का मसला बानिए PTI की रिहाई है? आवाम के लिए आप लोग का क्या मंशूर है? आप लोगों ने वो तो प्लान कभी बताया ही नहीं। सबसे पहली बात यह है कि ये मेरे भाई ने भी कहा और चटान साहब ने भी ये बोला कि ये निज़ाम या सिस्टम में क्यों चल रहे हैं।
پہلی بات یہ ہے کہ ہم جمہوری نظام پہ بھی یقین رکھتے ہیں اور ہم عدالت پارلیمانی نظام پہ بھی یقین رکھتے ہیں اور اس کا حصہ بھی ہے، اس سے ہم کوئی انکار نہیں کرتے، لیکن جس طریقے سے انتخابات ہوئی تھے اس انتخابات پہ ہم اعتراض ہے، اور بلکہ وہ حقیقت ہے کہ انتخابات دھاندلی شدہ انتخابات تھے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ یہ کہہ رہے کہ آپ کا کوئی پلان ہے، یا خان کی رہائی کی آپ بات کرتے ہیں، ہم نے کہیں بھی جو ہم نے دو ڈیمانڈ رکھی تھی، الیکشن ایکٹ ہم نے ڈیمانڈ رکھی تھی جوڈیشل کمیشن ہمارے لیے بنایا جائے، جو 9 مئی کا جو بار بار یہ لوگ ہمارے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں تاکہ کھلی کتاب کی طرح وہ چیز آیا ہو جائے کہ 9 مئی کیا تھا اور کس نے کیوں نہیں بنا رہے۔ دوسری ہماری ڈیمانڈ تھی جو ہماری قیدی ہے، ہم نے اس میں عمران خان کا نام نہیں لکھا، بے گناہ قیدیوں کا نام لکھا تھا کہ ہم نے بے گناہ قیدیوں کا بات کی تھی، عمران خان بھی بے گناہ ہے، اس کا بھی کوئی قصور نہیں۔ اس ایک القادر یونیورسٹی جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور اس کی زندگی پہ بنی تھی، اس یونیورسٹی میں اس کا کیا لینا دینا تھا کہ اس پہ 190 ملین پاؤنڈ کا وہ کیس بنا گیا۔ 190 ملین پاؤنڈ تو سپریم کورٹ میں پڑے ہے، حکومت کو چاہیے کہ وہ سپریم کورٹ سے پیسے لے لے، تو اس میں اس طرح کا کوئی چیز تو نہیں تھی۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر ہم احتجاج کرتے ہیں، سب سے پہلے ایک ملک ترقی تب کرتا ہے جب رول آف لا ہو۔ پاکستان میں آج رول آف لا ہے، جو 26ویں آئینی ترمیم ہوا ہے اس میں عدلیہ کو جس طرح محکوم بنایا گیا، عدالت سے جو اختیارات لیے گئے، عدالتوں میں جو اپنے پسند ناپسند کے ججز کو آگے پیچھے کر دیا گیا، تو اس کے بعد رول آف لا ہوگی اس ملک میں، اس کے بعد انصاف اس ملک میں ہوگا۔ ہر انصاف کے لیے آواز اٹھائے۔ KPK نے کیوں یہ سب کام نہیں کیا؟ وہاں تو آپ کی حکومتی KPK میں ہم کر رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں سر؟ 11 سال کی کارکردگی، آپ کے اپنے وزراء وہاں پہ یہی سوال کر رہے ہیں، ایک وزیر دوسرے وزیر پہ کرپشن کے الزامات لگا رہے ہیں۔ کون سی وزیر نے سوال کی ہے؟ سر آپ کو نہیں پتا وہاں پہ کتنی ناقص کارکردگی ہے صوبے میں آپ کے؟ اور آپ لوگ 2014 میں جب آئے تھے تو آپ کے بانی پی ٹی آئی نے یہی بات کی تھی نا کہ جی ہم KPK کو جو ہے وہ ماڈل صوبہ بنائیں گے۔ 2018 کے الیکشن گزر گئے، 2024 کے کون سا آپ نے ماڈل صوبہ بنایا ہے؟ کہاں رول آف لا لے کر آئے، کہاں کرپشن ختم ہوا، کہاں گڈ گورننس نظر آئی ہے؟ تو آپ مجھے سنیں تو میں جواب دوں گا۔ KPK میں ہماری حکومت رہی 2013 سے ہماری حکومت ہے۔ KPK میں صحت انصاف کارڈ جو سب لوگوں کے لیے ہے، اسی سال رمضان پیکج میں شہباز شریف نہیں مل رہی ہے صحت کارڈ میں؟ نہیں مل رہی ہے، ہر کسی کو مل رہی ہے۔ اسی سال رمضان میں یہ گورنمنٹ دے رہی 5000 پیکج۔ میرے اپنے ڈسٹرکٹ میں ضلع چرسدہ میں 42,000 لوگوں کو 42 کروڑ روپے رمضان پیکج مل رہا ہے۔ صرف ایک ڈسٹرکٹ کی میں بات کریں، چھوٹا سا ڈسٹرکٹ ہے جس میں 2 NA کے حلقے اور 5 PK کے حلقے ہیں۔ اس کے علاوہ بات کریں گے ابھی ہمارا اگلا سیگمنٹ آپ کے صوبے کے حوالے سے پورا ڈیٹیل میں ہوگا۔ میں ذرا آج کے پارلیمنٹ میں جو صدر صاحب کا خطاب اس حوالے سے بات کر لوں۔ چٹان صاحب، اب یہ جو پارلیمانی فورم پر صدر صاحب کہہ گئے ہیں کہ سندھ سے نہری جو پانی نکالا جائے گا وہ ٹھیک نہیں ہے، وہ حمایت بھی نہیں کرتے، تو اس حوالے سے آپ لوگوں نے وفاق سے آج، کیونکہ آج ملاقات بھی ہوئی ہے بلاول بھٹو کی، تو ذرا بتائیے گا نا اندر کی بات، کیا باتیں ہوئی ہیں وہاں پہ؟ اپنے تحفظات انہوں نے رکھے پرائم منسٹر صاحب کے سامنے؟ دیکھیے جی، ہمارا جو اتحاد ہو رہا تھا جب الیکشن ہوا اور کچھ اس طرح کا نقشہ بنا کہ کوئی ایک پارٹی خود سے حکومت نہیں بنا سکتی تھی، تو اس ٹائم پہ ہم نے اپنا CEC کا میٹنگ بلایا اور CEC میں ہم نے فیصلہ کیا، ہم نے اپنا ایک بنایا کہ اس کے تحت ہم ایک پارٹی سے اتحاد کریں گے تاکہ سسٹم چلے، کیونکہ ہمارا ملک بار بار الیکشنوں کا، اگر ہم کسی کے ساتھ اتحاد نہیں کرتے تھے تو دوبارہ الیکشن ہوتا تو ہماری جو امن و امان کی صورتحال ہے، ہماری جو معیشت کی صورتحال تھی، وہ بار بار ایڈوانچروں کا اور الیکشنوں کا متحمل نہیں ہو سکتے۔ تو ہم نے اپنے مطالبات کا ایک چارٹ بنایا اور اس پہ ہم نے پہلے دعوت دیا PTI کو کہ آپ لوگوں کا عددی اکثریت زیادہ ہے، تو اگر آپ لوگ حکومت بنانا چاہتے ہیں تو ہم آپ لوگوں کے ساتھ حکومت میں تو شامل نہیں ہونا چاہتے ہیں، لیکن ہماری یہ چیز یہ ہے کہ اس کے تحت آپ حکومت چلائیں گے۔ یہی پھر جب انہوں نے کہا کہ ہم تو DGI سے ہاتھ ملائیں گے، ہم تو آرمی چیف سے بات کریں گے، ہم تو سیاستدانوں سے بیٹھیں گے نہیں، تو پھر ہم نے مسلم لیگ کے ساتھ اتحاد کیا اور ہم نے انہوں نے ہمارے ساتھ وعدہ کیا کہ آپ لوگوں کی جو ڈیمانڈز ہے اس کو ہم اس پہ عمل درآمد کریں گے۔ اس میں ایک چیز یہ بھی ہے کہ ہمارا 1991 آرسا کے مطابق پانی کا جو تقسیم ہے وہ
इस हिसाब से करेंगे। इसमें KPK की भी, पुख्तनख्वा की भी एतराज़ है। ये और बात है कि पुख्तनख्वा का हुकूमत, पुख्तनख्वा का कौमी असम्बली का मेंबर, सूबाई असम्बली का मेंबर इसके लिए आवाज़ नहीं उठा रही है, लेकिन पीपल्स पार्टी उठा रही है। ठीक। आरसा के कानून के मुताबिक अगर एक सूबे का पानी है तो पहले आप इसके लिए कनाल बनाइए। अगर कनाल वो नहीं बना सकते हैं तो वो पानी दूसरे सूबे को जो जाएगा तो वो इसका मुआवजा देगा। तो ये हमारे वो डिमांड में भी शामिल है। तो हम हुकूमत से ये मुतालबा करते हैं कि बलूचिस्तान के हालात आपके सामने हैं, पुख्तनख्वा के हालात आपके सामने हैं, आप सिंध को भी विफाक के मुखालिफ बना रही हैं। तो जो भी आपने करना है चारों सूबों को मिलके बैठ के, और आप आरसा के 1991 के कानून के मुताबिक आप लोग जो हैं आगे बढ़े। हमारी जो हुकूमत से मुतालिबात है वो कोई हमारे ज़ाती नहीं है। हम कोई वजारतें नहीं मांग रहे हैं, हम कोई मराहत नहीं मांग रहे हैं। हम उसको कह रहे हैं कि आप 18वीं तरमीम के मुताबिक सूबों को उनका हक दे दे। लेकिन सर सदर भी आपके हैं, चेयरमैन सेनेट भी आपके हैं, KPK में गवर्नर आपके हैं, पंजाब में गवर्नर आपके हैं, आप हुकूमत को भी सपोर्ट करें, इत्तेहादी भी हैं, तो आपके ऊपर भी। जी सर, ये इंतजामी उहदी नहीं है, इंतजामी उहदी कैबिनेट है, और हमने इसके साथ इत्तेहाद करते हुए उन्होंने तस्लीम किया है कि हम इन चीजों को मांगेंगे। इसमें हमारा एक ये भी था कि देखिए हम जो सख्त फैसले कर रहे हैं, अपनी सियासत को कुर्बान कर रहे हैं, अपने मुल्क को बचाने के लिए, अपने मईशत को बचाने के लिए, खेलदा साहब से ले इसका ज्यादा बोझ हम अशरफिया पे डालेंगे। तो खेलदा साहब, अब ये तमाम तहफ़्फ़ुज़ात पीपल्स पार्टी के हैं, और सबसे बड़ा जो आज सदर साहब ने बात की है, किसी के मुफाद को नुकसान ना हो, इकट्ठे उसी सूरत में चला जा सकता है। अब सूबे के लिए, सूबों को राज़ी करना भी यकीनन इसी मुफादात में शामिल है। तमाम स्टेक होल्डर्स का कितना ज़रूरी है इस वक्त साथ मिलकर चलना? देखिए, पहली बात यह है कि जब भी कोई इस तरह का बहरान आता है या इस तरह के कौमी इश्यूज़ होते हैं, मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने हमेशा संजीदगी से उनको एड्रेस किया है। 1991 का जो इक़रार था वो नवाज शरीफ साहब ने दिया था, और ये मुआहदा एक अजीम मुआहदा है। उसके तहत ये इरसा जो है, जो सूबे का पानी है उसको हिस्से का मिलना चाहिए। बदकिस्मती से जो टेलीमेंट्री सिस्टम लगाया गया वो काम नहीं कर रहा है। सूबों को चाहिए कि अपना जो आपाशी निज़ाम है उसको भी बेहतर करे, टेलीमेंट्री सिस्टम भी जो है वो भी बेहतर होना चाहिए। सूबे अपने फंड से वो लगा सकता है। पहले तो ये इंश्योर करना चाहिए कि सिंध या पंजाब या जो भी सूबा है, KPK, बलूचिस्तान, उसको हिस्से से कम मिल भी रहा है, नहीं मिल रहा है, पूरा मिल रहा है। सिंध में तहफ़्फ़ुज़ात हैं, मैं भी सिंध का बासी हूँ, सिंध के अवाम में इस मामले पे एहतजाज भी हो रहा है, मगर बात जो है दलील से, दलाइल से दूर होगी, बातचीत से दूर होगी। उसके लिए एक फ़ोरम मौजूद है, एक तो इरसा है, दूसरा CCI का फ़ोरम है। जब कोई इशूज़ आता है, वफाक तो कैनाल नहीं निकाल रहा है, कैनाल अगर पंजाब कोई निकालना चाहता है, ये 6 कैनाल जो है उसमें सिंध में भी कैनाल है, बलूचिस्तान में भी है और KPK में भी है। अगर पंजाब एक कैनाल निकालना चाहता है, उनकी अगर सोच है, तो मैं समझता हूँ ये मामला अल्टीमेटली वफाक के लिए चारों अकाइयाँ बराबर है और सबके हुकूक हैं। हम ये एक कतरा भी जो है सिंध का पानी कोई भी और सूबा नहीं उठा सकता, ना ही पंजाब की ये सोच है कि हम सिंध का पानी उठाएं, मगर उसके लिए सबको अपना घर ठीक करना पड़ेगा। और एक घर ठीक करने के बजाय वफाक का काम है चारों अकाइयों को लेके चलना, सूबों के आपस में जो है। हमें याद है कालाबाग डैम पर भी तहफ़्फ़ुज़ात आए थे और KPK बलूचिस्तान सिंध ने तहफ़्फ़ुज़ात दिए थे, तो पंजाब ने सरेंडर किया था। उस मंसूबे को भी हमने दफन किया ना। तो जब इत्तेफाक नहीं हुआ तो हम वफाक और सूबे के दरमियान या सूबों को आपस में इस तरह कोई ना इत्तेफाकी नहीं होगी जो मुल्क की कन्फेडरेशन को या मुल्क की जो इत्तेहाद है उसको नुकसान पहुंचे। तो इस मामले को भी खुश असलूबी से, जिस तरह पहले हमने माजी में सब जमातों ने ये कौमी इश्यूज़ हैं, कौमी सोच होनी चाहिए, ना कि सूबाइयत से, ना कि किसी और मुनफी प्रोपेगेंडा से हल होंगे, ये बातचीत से हल होंगे। उसके लिए फोरम मौजूद है और मैं समझता हूँ उस फोरम पे ये रास्ता निकल आएगा। बिल्कुल, और इसी तरह से हमें जो आज मुलाकात बिलावल भुट्टो की और प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की, इस कॉन्टेक्स्ट में हमें बड़ी उम्मीद अफजा नज़र आ रही है, बड़ी अच्छी डेवलपमेंट नज़र आई है। बिलावल भुट्टो साहब ने भी एतमाद का इज़हार किया और हुकूमत साजी के हवाले से मुआहदों पर तबादला ख्याल भी हुआ है। मैं चटान साहब का और खिलदा साहब का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी
اور ناظرین یہاں میں ایک بریک لوں گی, بریک کے بعد واپس آؤں گی تو پھر ہم بات کریں گے کے پی کے صوبے میں جو کچھ جو ان کے گڈ گورننس کے حوالے سے ان کی پی ٹی آئی کے اپنے ہی جو کارکنان رہنما یا وزراء ہیں وہ حکومت پر, کے پی کے حکومت پر سوال اٹھا رہے ہیں. کیا سوالات اٹھا رہے ہیں, ڈیٹیل بات ہوگی اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. اور کے پی کی حکومت کو 11 سال ہو چکے ہیں لگ بھگ, لیکن وہاں پر جو گڈ گورننس کے معاملات ہیں, وہاں پہ کرپشن کے معاملات ہیں, وہاں عوام کی جو بیسک ضروریات ہیں ان کا جو فقدان ہے اس کے حوالے سے بڑی آوازیں اٹھائی جاتی ہیں. لیکن اس وقت تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی پشاور میں جو ضلعی سطح کے رہنما ہیں انہوں نے بھی اپنی حکومت, صوبائی حکومت پر سوال اٹھا دیے ہیں. اسی پر بات کریں گے. میرے ساتھ جوائن کر چکے ہیں سینئر تجزیہ کار محمود جان بابر. آپ کو ویلکم کہتے ہیں محمود صاحب. اور ہمارے ساتھ پہلے سے موجود ہیں ملک انور تاج صاحب پاکستان تحریک انصاف سے. انور صاحب, کیا وجہ نظر آ رہی ہے؟ ہم نے دیکھا تھا کہ پہلے بانی پی ٹی آئی نے جو ہے وہ کرپشن کے حوالے سے امین علی گنڈا پور صاحب کو بھی ہدایت دی تھی کہ کمیٹی بھی بنائی تھی. پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا بیڈ گورننس کے وہاں معاملات رہے ہیں اور وہاں کے اپنے جو آپ کے وزراء ہیں انہوں نے کرپشن کے حوالے سے خود حکومت, صوبائی حکومت پر سوالات اٹھائے ہیں. اور اس بار اس طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ ضلعی سطح کے رہنما بھی یہ باتیں کر رہے ہیں. تو اصل مسئلہ کیا ہے سر وہاں پہ؟ پاکستان تحریک انصاف ایک بہت بڑی پارٹی ہے, اس میں اس طرح کے واقعات اکثر ہوتے. جب پارٹی بہت بڑی ہو جائے اور اس کے ورکر بھی زیادہ ہو جائے تو اس میں اس طرح کے اختلاف رائے ہو سکتی ہے. اور جو ضلعی سطح پر جو ڈیمانڈ کی گئی تھی کہ پشاور میں ترقیاتی کام نہیں ہو رہے, تو بیسیکلی مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی تھی. مس انڈرسٹینڈنگ اس طرح ہوئی تھی کہ کل رات ہم نے واٹس ایپ گروپ میں ایشو ریز کی سی ایم الامین کے ساتھ اور اس کے پورے اس پہ ڈسکشن ہوئی. مس انڈرسٹینڈنگ یہ تھی کہ پشاور کا جو ڈیولپمنٹ کا فنڈ ہے وہ کسی دوسرے ڈسٹرکٹ کو دے دی گیا ہے. حالانکہ ایسا نہیں تھا. اس نے پورے ود پروف سب چیز ہمیں سپلائی کر دی اس واٹس ایپ گروپ میں کہ 14,663 ملین کے مختلف پروجیکٹس ہے پشاور میں ہو رہے ہیں, جس میں بیوٹیفیکیشن ہے پشاور کے, جس میں واٹر اینڈ سینیٹیشن کے پروگرام ہے, جس میں اریگیشن کے پروگرام ہے, جس میں ٹریفک کے پروگرام ہے, جس میں ایسی پروگرام ہے کہ ہیلتھ کے ریلیٹڈ ایشوز ہے, ایجوکیشن ریلیٹڈ ایشوز ہے. وہ پورا ایک جامع ڈاکومنٹس ہمارے ساتھ اس نے واٹس ایپ گروپ میں شیئر کی کہ یہ جو جس نے بھی کی ہے پتہ نہیں غلط بیانی کسی نے کی ہے. اور ورکرز اس بات پہ جمع ہوئی تھی کہ ہمارے ڈیولپمنٹ فنڈ کو کسی اور ڈسٹرکٹ میں لے گیا ہے. حالانکہ حقیقت یہ تھی کہ وہ غلط فہمی کی وجہ سے ہوئی تھی اور وہ غلط فہمی اب دور ہو گئی ہے. اچھا ٹھیک ہے. محمود صاحب, پی ٹی آئی حکومت پشاور میں مسائل سے دوچار ہے, ترقیاتی کاموں کو نظر انداز کر دیا گیا, سیوریج نظام تباہ ہوا ہے, واٹر اینڈ سینیٹیشن سروسز خراب ہیں, صاف پینے کا پانی جو ہے وہ اس سے لوگ جو ہیں وہ محروم ہیں. سیف سٹی پروجیکٹ 2009 میں تجویز دی تھی لیکن اس پر اب تک عمل نہ ہو سکا. سر 2013 سے الیکشن جب ہوئے تھے تو بانی پی ٹی آئی نے ایک ماڈل صوبے کے حوالے سے بات کی تھی, مگر انور صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جب پارٹی بڑی ہوتی ہے تو اس طرح کے بیڈ گورنرز ہوتے ہی رہتے ہیں. جی دیکھیں, شکریہ. اصل میں ہوتا یہ ہے کہ جب بھی کسی بھی ضلع سے وزیر اعلیٰ آتا ہے تو سارا فوکس اس ضلع پہ چلا جاتا ہے. آپ کو معلوم ہے جب پرویز خٹک صاحب یہاں پہ وزیر اعلیٰ تھے
تو فوکس جو تھا تو وہ نوشہرہ اور ان کے بتائے ہوئے علاقے ہوا کرتے تھے. وہ اس وقت لگتا یہ تھا. ویسے میرا خیال ہے کہ وہ کسی حد تک تھوڑا سا یہ بہتر تھا، کیونکہ نئی پارٹی کی حکومت آئی تھی تو اس وقت وہ جذبہ اور جنون اور سب کچھ اپنی اس پہ پیک پہ تھا. لیکن بعد میں پھر آہستہ آہستہ میرا خیال ہے کہ جو لوگ الیکٹ ہو کے آتے گئے تو ان کا جذبہ جو ہے وہ مان پڑتا گیا اور وہ کمپرومائز کرتے گئے، سمجھوتے کیے انہوں نے. جس طرح محمود خان صاحب کی پھر دوسری حکومت تھی تو محمود خان صاحب کے دور میں تو بھی کسی کو کچھ کہنے کی اجازت نہیں تھی. تو محمود خان صاحب کے دور میں انہوں نے پھر سوات میں بھی کام وغیرہ کیے. اور یہ ویسے بھی لوگ کہتے ہیں کہ یہ حق ہوتا ہے اس ضلع کا جہاں کا وزیر اعلیٰ ہوتا ہے. لیکن یہ جو پشاور ہے یہ پچھلے 13 سالوں میں یہاں پہ ایک بار بیوٹیفیکیشن ہوئی تھی 2013 میں، تحریک انصاف کے دور میں ہی ہوئی تھی. لیکن وہ دور ختم ہوتے ہی جب 2 ارب روپے اس پہ لگے تو اچانک ان کو یاد آیا کہ نہیں یار یہ تو ایک BRT بننی چاہیے تاکہ ایک بڑا پروجیکٹ ہو. تو فوری طور پہ اسی بیوٹیفیکیشن کو خود بخود انہوں نے ختم کیا اور وہ سارے کے سارے رستے جن پہ 2 ارب روپے لگے تھے وہ انہوں نے فوری طور پہ وہ گرا کے وہاں پہ وہ بنا دیا، BRT وہاں پہ بنا دی. تو یہاں کے جو لوگ ہیں تو خیبر پختونخوا کا یہ جو دل ہے یہاں پہ پورے صوبے سے لوگ آ کے یہاں پہ بستے ہیں. لیکن یہاں پہ آپ دیکھیں کہ ہم نے ایک BRT دیکھا تھا اور اس BRT کے بھی اپنے اچھائیاں اور برائیاں دونوں اپنی جگہ پہ موجود ہیں. اچھائیاں اس کی یہ ہیں کہ لوگوں کو ایک سروس ملی ہے، لوگ اس میں آتے جاتے ہیں، لیکن ٹریفک کا مسئلہ حل نہیں ہوا. اسے اتنی جلدی میں بنایا گیا کہ وہ جو مسئلہ تھا وہ اپنی جگہ پہ اب بھی موجود ہے. لوگ آ رہے ہیں جا رہے ہیں اور لوگ اسے استعمال کر رہے ہیں، لیکن جو باقی کے لوگ ہیں وہ اسی طرح ٹریفک میں پھنسے ہوتے ہیں. اور وہ الیکشن جیتنے کے لیے ایک کوشش تھی، پروفیسر سٹک صاحب نے کہا تھا وہ ہو گیا تھا، لیکن اس کے بعد ابھی کوئی ایسی چیز نظر نہیں آ رہی کہ جس کو دیکھ کے میں آپ کو یہ کہہ سکوں. نہیں سر، یہ جو انور صاحب کہہ رہے ہیں کہ بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہاں پہ، تو آپ تو خود وہاں سے تعلق رکھتے ہیں، آپ کو نظر آتا ہے واقعی پشاور یا KPK کے دوسرے جو ضلع وغیرہ ہیں وہاں پہ کوئی خاطر خواہ کام ہوئے؟ لیکن یہ جی اس سے پہلے جو 2 دور تھے وہ تو پھر بھی جب مکمل ہوئے تو اس وقت اس کی کچھ نہ کچھ شکل اگر کسی کو یاد ہو بھی، تو مجھے تو کچھ ایسی بڑی بات سوائے اس BRT کے یاد نہیں ہے کہ جو میں یہ کہہ سکوں. ہاں وہ بنا تھا، سوات ایکسپریس وے بنا تھا، وہ ایمانداری والی بات ہے کہ وہ بھی ایک کام ہوا تھا. لیکن جو تحریک انصاف جو ہے ان سے بالاتر ہو کے بڑے انقلابی پروجیکٹس لے کے آ رہی تھی، تو وہ بڑے انقلابی پروجیکٹس ابھی تک نہیں ہوئے. اور پشاور کی جو حالت ہے اس پہ پورے صوبے کے لوگوں نے یہاں آ کے ڈیرے ڈال دیے ہیں. باقی شہروں کے لوگوں نے بھی اربنائزیشن کے چکر میں یہاں آ کے اپنے بچوں کو اسکول میں داخل کر دیا. یہاں کی آبادی مسلسل بڑھ گئی. یہاں پہ افغان مہاجرین کی اتنی بڑی تعداد، لاکھوں کی تعداد میں وہ یہاں پہ موجود ہے، سب کچھ یہاں پہ ہے. لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ یہ جو ہمارے مسائل ہیں جو بنیادی وہ اپنی جگہ پہ موجود ہے. انفراسٹرکچر اس وقت دباؤ میں ہے، اسپتال اس وقت دباؤ میں ہے، ایجوکیشن کا نظام دباؤ میں ہے. تو مختلف قسم کے جو ہمارے نظام ہیں وہ سارے کے سارے اس وقت دباؤ میں ہیں. وہ ایسا نہیں ہے کہ وہ اس وقت یہاں پہ آپ پشاور کو ایک ماڈل ضلع کے طور پہ دنیا کو پیش نہیں کر سکتے کہ یہاں پہ تحریک انصاف نے حکومت کی ہے. آئیے ہم آپ کو پشاور دکھاتے ہیں. پشاور کا جو ترقی یافتہ علاقہ ہے بس وہی ترقی یافتہ ہے، وہ جو جہاں پہ ٹھیک ہے. انور صاحب یہ جو اب وہ بھی جرنلسٹ ہیں وہاں پہ رہتے ہیں، میں بھی ہوں، ہم تو چلیں ہماری ایک اوپینین آپ کو لگے گی کہ ہم تنقید کر رہے ہیں، لیکن سر آپ کی اپنی جماعت کے جو لوگ ہیں KPK حکومت وہ خود اپنی پارٹی پر برس پڑے ہیں اور بس آج کتابچے بھی پھاڑے گئے ہیں. یہ تمام معاملات اور جس طرح محمود صاحب بھی بتا رہے ہیں کہ وہاں پہ خاطر خواہ کوئی بھی آپ لوگوں نے بہتر کوئی کارکردگی نہیں دکھائی ہے. تو سر اب آپ لوگوں کا کیا پلان ہے؟ مطلب اب آپ ادھر حکومت کے پہ تو تنقید کرتے ہیں، بیڈ گورننس پہ کرتے ہیں، مہنگائی پر کرتے ہیں، عوام کو فلاح و بہبود نہیں مل سکی، لیکن آپ کے اپنے صوبے میں یہ حال ہے. پشاور بالکل جس طرح میرے بھائی نے کہا کہ کیپٹل ہے خیبر پختونخوا کے، اس میں پشاور خوبصورت ہوگا تو پورا صوبہ خوبصورت نظر آئے گا. اور یہ بالکل اس طرح ہے کہ ایک باڈی میں فیس کی جو حیثیت ہوتی ہے، جب فیس خوبصورت ہوتی ہے تو ساری باڈی خوبصورت لگتی ہے. پشاور کی خوبصورتی ہمارے سب پختونخوا کی خوبصورتی ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پشاور کے مسائل روز پر روز اس لیے بھی بڑھ رہے ہیں کہ آبادی بہت زیادہ تیزی کے ساتھ پشاور کی بڑھ رہی ہے. جو دیہاتی علاقے وہاں سے لوگ شفٹ ہو رہے ہیں اور پشاور میں روز پر روز آبادی بڑھ رہی ہے، اس کی ضروریات بھی بڑھ رہے ہیں. اس کے لیے سینیٹیشن کام کرنا، اس کے لیے اسٹریٹ پیومنٹ کرنا، اس کے لیے ڈرینیج سسٹم بنانا، یہ سب اس میں روز بروز اس کی ڈیمانڈ ہوتی رہتی ہے.
लेकिन इसके बावजूद सर, अगर अगर आप आज देख आप लें, लोग 11 साल बाद भी ये एक्सक्यूजेस दे रहे हैं तो ये अनएक्सेप्टेबल है ना। नहीं, 11 अब साल अली बाद- अमीन गंडापुर साहब के बारे में जब बात होती थी तो वो तो वफाक पर चढ़ाई करने के लिए, और वो जो आप बात कर रहे हैं कि जी वो फैल रहा है सूबा कैपिटल पेशावर और वहाँ पे इसलिए फुकदान है, तो सर वो तो सारे रिसोर्सेज आप लोग हुकूमत के इस्तेमाल करके वफाक पे चढ़ाई करने आ जाते थे। नहीं नहीं, विफाक पे चढ़ाई की बात नहीं, आप बात को किसी और तरफ ले जा रहे हैं। मैं ये कह रहा हूँ कि पेशावर की तरक्की हमारी बुनियादी उसूल है, हम इस पे इंशाअल्लाह काम जारी भी है और करीबी की। जिस तरह मैंने आपको कहा कि 14,963 मिलियन के प्रोजेक्ट, जिसमें 400 स्मॉल प्रोजेक्ट से छोटे मंसूबे हैं और 56 मेगा प्रोजेक्ट से, वो पेशावर में होने जा रहे हैं। और जब ये कंप्लीट होगी तो उसके बाद पेशावर के लोगों को उसके रिजल्ट भी नज़र आएगी। वहाँ पे ट्रैफिक की इशू है, इसमें कोई शक नहीं है कि आबादी जब बढ़ रही, इस्लामाबाद में आप देखें हर तरफ रोड्स है और यहाँ पे भी ट्रैफिक की इशू आ रहे हैं। काम भी तो हो रहा है, पंजाब में, इस्लामाबाद में, सब जगह काम भी तो उधर भी काम हो रहा है, पेशावर में भी काम हो रहा है। ऐसा नहीं कि पेशावर में काम नहीं हो रहा है और सिर्फ इस्लामाबाद में काम हो रहा है। इस फर्क सिर्फ ये है कि यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट ज्यादा होती है और वहाँ पे एडवर्टाइजमेंट कम होती है। यहाँ पर अखबारों में इश्तिहारात ज्यादा होते हैं और एडवर्टाइजमेंट ही नहीं हो रही और हमें पता ही नहीं चल रहा। पेशावर तो मॉडल सूबा वो कैपिटल बन चुका है केपीके का। मैं तो पेशावर में रहता हूँ, नरताक साहब हमारे दोस्त हैं, तो यहाँ पे देखिए जब घर में कमरा भी बनता हो ना तो इर्द गिर्द मोहल्ले में पता चल जाता है कि कमरा बन रहा है। लेकिन अगर पेशावर में कुछ हो रहा हो तो हमें तो नजर आ जाना चाहिए ना। हम तो यहाँ पे रहते हैं, हम यहाँ चलते फिरते हैं, हमें तो कोई ऐसी कोई बड़ी चीज बनती हुई नजर नहीं आ रही, कोई बड़ी कंस्ट्रक्शन होती हुई नजर नहीं, कोई बड़ी खुदाई होती हुई नजर नहीं आ रही, कोई बड़ा ब्रिज बनता हुआ नजर नहीं आ रहा, कोई अंडरपास बनता हुआ नजर नहीं आ रहा। तो ये मशीनरी कहाँ पे लगी हुई है? या अगर कोई ऐसी चीज है जो कहीं और तैयार होगी और यहाँ पे आके उसको इंस्टॉल कर दिया जाएगा तो जो 56 मंसूबे हैं मेगा प्रोजेक्ट का मतलब होता है मेगा प्रोजेक्ट, बड़ा प्रोजेक्ट ये होता है आपने बस की बड़ी सर्विस लगा दी, आपने ट्रेन लगा दी, आपने कोई और किश्तियां यहाँ पे चला दी, आपने कोई अंडरपासेस बना दिए, कोई बड़े पुल बना दिए, कोई आपने मुतबादिल रूट्स बना दिए। लेकिन अगर वो बन रहे हो तो कहीं तो नजर तो आनी चाहिए ना। तो यहाँ पे कोई ऐसी चीज बनती हुई नजर नहीं आ रही। तो हमारा घर है पेशावर, हम तो इस तरफ भी जाए तो पेशावर है और इस बाएं भी जाए तो पेशावर है, सामने भी पेशावर है, पीछे भी पेशावर, तो हर तरफ पेशावर ही पेशावर है। तो वो कहाँ पे वो चीजें बन रही हैं? देखें, मेगा प्रोजेक्ट जब बनते हैं उनको सालों लगते हैं, 5-5 साल लगते हैं उसको बनाने का। जब आप शुरू करते हैं तो वो शुरू से आखिर तक जब वो जाती है तो लोगों को एहसास होता है, लोगों को तकलीफ होती है। जिस तरह बीआरटी बन रही थी तो लोगों को 3-4 साल बहुत तकलीफ थी, मेगा प्रोजेक्ट था ना। तो इन 56 प्रोजेक्ट्स की तकलीफ पेशावर में क्यों नहीं हो रही? लोगों को क्यों फील नहीं हो रहा कि वो बन रहे हैं? अनवर साहब, नजर तो आ नहीं रहा। अब अमीर मकाम साहब कह रहे हैं कि केपीके को जो असारे कदीमा बना दिया गया, यानी असारे कदीमा तो नजर आ रहे हैं मगर आप लोग के काम नजर नहीं आ रहे। नहीं, मैंने जिस तरह कहा कि हमारे काम इसलिए भी नजर ना आ रहे कि नो इसके एडवर्टाइजमेंट है। जिस तरह मरियम पंजाब में एडवर्टाइजमेंट कर रही है ना, हर बहुत बड़े रिसाले छप रहे और हर पेज पे उसकी बड़ी बड़ी तस्वीर होती है। अमली तौर पे हुए ना, प्रोजेक्ट्स है नहीं वो अमली तौर पर उसने, मैं ये कह रहा हूँ कि सिर्फ 5,000 इसने रमजान पैकेज दे दी ना शहबाज शरीफ ने। और हम सिर्फ एक डिस्ट्रिक्ट में 42,000 लोगों को दे रहे हैं, सिर्फ एक डिस्ट्रिक्ट में। परफॉर्मेंस दी है ना मरियम नवाज साहबा ने, वो उस पर मैं एक अलग प्रोग्राम कर सकती हूँ। मेरे पास प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। अब दोनों मेहमानों को शुक्रिया अदा करना चाहूंगी। प्रोग्राम से इजाजत, अल्लाह निगहबान।